दोस्तों आज की नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसा कि दोस्तों आपको पता होगा कि मैं आपके लिए हमेशा से ही पाकिस्तान मीडिया की वीडियो नई नई लाते रहता हूं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में देखिएगा कि पाकिस्तान मीडिया किस तरह से बता रहा है कि भारत भी न्यूक्लियर पावर है और पाकिस्तान भी न्यूक्लियर पावर है, लेकिन उसके बावजूद भी भारत चाहे तो पाकिस्तान को कुछ भी कर सकता है। जैसा कि दोस्तों आपको पता होगा कि हाल ही में भारत और पाकिस्तान के बीच कुछ नरमी दिखाई दिया था, लेकिन अब धीरे धीरे अब कड़वाहट की ओर भारत और पाकिस्तान दोनों बढ़ने लगे हैं, क्योंकि भारत और पाकिस्तान इस समय जो ट्रेड डील था उसको पाकिस्तान ने अपने संसद बिल में नामंजूर कर दिया था, जिसमें इसका जिक्र किया गया था कि भारत और पाकिस्तान के बीच ट्रेड डील जैसे कि शुगर और चीनी का उत्पादन यानी कि व्यापार किया जाता रहेगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में देखिएगा कि दोस्तों की जायद हामिद किस तरह से बता रहे हैं कि भारत और पाकिस्तान के बीच रिश्ते कैसे हैं और भारत और पाकिस्तान के बीच न्यूक्लियर पावर होते हुए भी जंग की संभावना किस तरह से बनी रह सकती है। तो चलिए दोस्तों आज की रिएक्शन वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप पूरा से पूरा जरूर देखिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सन 2007 में जब मैंने पहली मर्तबा टेलीविज़न पर अपने दिफाई तज्ज़िये देने शुरू किए थे तो मेरे अव्वलीन प्रोग्रामों में से एक था कि ग्रैंड स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स ऑफ यूएस फॉरेन पॉलिसी, यानी अमरीकी खारजा पॉलिसी के बुनियादी सुतून क्या हैं। और जो 6 बुनियादी निकात उस वक्त हमने बताए थे उसमें सबसे पहला यह था कि डिफेंस एंड सिक्योरिटी ऑफ इजराइल, और वो उस वक्त तक मुकम्मल नहीं होती जब तक पाकिस्तान के एटमी हथियार तबाह ना कर दिए जाएं। सो डिस्ट्रॉइंग पाकिस्तान न्यूक्लियर एसेट्स, पाकिस्तान को तबाह करना और उसके एटमी असासों को तबाह करना, यह हमेशा से अमेरिका का एक ग्रैंड स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव रहा है। उसके अलावा जो 5 दूसरे ग्रैंड स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव हमने बयान किए थे उसमें एक कंटेनमेंट ऑफ चाइना था, चाइना को रोकना कि चाइना जो फैलाव कर रहा है अपना दुनिया में उसको रोका जाए। कंटेनमेंट ऑफ रशिया था, रूस को रोका जाए कि वो इस खित्ते में या पूरी दुनिया में अमेरिका के मुकाबले पर दोबारा एक ताकत के तौर पर ना उभर सके। डिस्ट्रक्शन ऑफ पॉलिटिकल इस्लाम, यानी इस्लाम के सियासी तसव्वुर को तबाह करना, और इसके लिए इनको अफगानिस्तान आकर तालिबान की हुकूमत को तबाह करना था कि वो पहली मर्तबा दुनिया में इस्लाम का एक सियासी तसव्वुर पैदा होना शुरू हो गया था। बाकी सब तो सेकुलर रियासतें थी, यहां पर इमारत इस्लामी बन गई थी और उनको खौफ था कि कहीं ये इमारत इस्लामी आगे जाके खिलाफत इस्लामी में तब्दील ना हो जाए। इसके अलावा जो एक ग्रैंड स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव इनका था वो कंट्रोल ऑफ ग्लोबल ट्रेडिंग रूट्स एंड वाटरवेज था, यानी जिस तरह आपने देखा कभी सुएज कैनाल ब्लॉक हो गई तो पूरी दुनिया की तिजारत रुक गई। दुनिया के जो मुल्क इन आबी रास्तों को और जमीनी तजारती रास्तों को कंट्रोल करेंगे वो आने वाली दुनिया को कंट्रोल करेंगे। तो ये अमेरिका के ग्रैंड स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स में से एक शामिल था। तो इसी तरह जैसे अर्ज किया कि आज दुनिया में जो हालात और वाकयात आपको नजर आ रहे हैं वो तमाम के तमाम उन तमाम स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स पे हैं जो हम 13 साल पहले आपको अपने पहले टेलीविजन प्रोग्राम में बता चुके थे। अमेरिका अफगानिस्तान में सिर्फ इसलिए आया था, और इस बात को अब एक्नॉलेज कर रहे हैं अमेरिकन एनालिस्ट भी, अमेरिकन थिंक टैंक्स भी, कि अफगानिस्तान में हमारे आने के सिर्फ ये मकासद थे कि हम यहां बैठकर पाकिस्तान पर नजर रख सकते थे और जरूरत पड़ने पर पाकिस्तान में अपनी फौजें दाखिल कर सकते थे ताकि पाकिस्तान के एटमी हथियारों पर हम कब्जा कर सके। हम यहां इसलिए थे कि यहां से बैठकर हम चाइना के अंदर बगावतें बर्पा करवा सकते थे, उइगुर मुसलमानों को इस्तेमाल करें, सिंकियांग के अंदर दहशतगर्दी करें और चाइना पर नजर रखें। हम चाइना के करीब आ गए, इतना करीब इसके अलावा चाइना से कहीं भी अमेरिकन नहीं थे। और तीसरा यह था कि चाइना जो अपने आगे सीपैक की किस्म के प्रोजेक्ट्स पूरी दुनिया में लॉन्च कर रहा है, ओबॉर 1 बेल्ट 1 रोड प्रोजेक्ट पूरी दुनिया में, उनको काटने और रोकने के लिए हम हार्ट ऑफ एशिया में आके बैठ जाएं। हार्ट ऑफ एशिया, अल्लामा इकबाल ने आसिया एक पैकर आबो गिल्लस्त मिलत अफगान दरू पैकर दिलस्त, ये जो पूरी दुनिया में हार्ट ऑफ एशिया कॉन्फ्रेंसेस हो रही हैं, असल में अल्लामा इकबाल के शेर से इन्होंने ये नाम अफगानिस्तान का लिया है कि अफगानिस्तान एशिया का कल्ब है। जो इसको फसाद यहां बर्पा होगा तो पूरे एशिया में फसाद बर्पा होगा। तो इसलिए अमेरिकन आए थे यहां फसाद बर्पा करने के लिए कि वो यहां से पूरे एशिया में फसाद बर्पा कर सकते थे। इस जंग को 20 साल हो चुके हैं और अमेरिकन ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स जाया कर चुके हैं। जो उनका ख्याल था कि वो अफगानिस्तान पर कब्जा कर लेंगे, अफगान तालिबान, फार्मर्स, शेपर्ड, गरीब मिस्कीन हाजिर से लोग हैं, दुकानदार हैं, इनको हम तबाह बर्बाद कर देंगे और अफगानिस्तान पर हमारा टोटल कंट्रोल हो जाएगा। जिससे पहले ये ख्वाब सोवियत यूनियन का भी था, उससे पहले ब्रिटिश एम्पायर का भी था।
تو ہم یہاں افغانستان کو مکمل اپنا بیس بنا لیں گے اور یہاں سے پھر ہم پورے خطے میں خاص طور پہ چائنا اور پاکستان کے خلاف اپنی دہشت گرد کارروائیاں کر سکیں گے، باقاعدہ ان کو ڈسٹرپٹ کریں گے، تباہ کریں گے، سی پیک ختم کریں گے، پاکستان کے ایٹمی ہتھیار تباہ کریں گے وغیرہ وغیرہ۔ یہ کر نہیں سکے طالبان، اللہ کے فضل سے یہ شیر اور دلیر مجاہد، انہوں نے ایک مرتبہ پھر پاکستان کا دفاع کیا ہے۔ ایک جس طرح سوویت یونین کو انہوں نے جب تباہ کیا تو سوویت یونین، ورنہ اگر افغانستان کو سوویت یونین ہڑپ کر جاتا تو آگے کہاں آتا؟ ظاہر ہے کہ اس نے آگے پاکستان میں داخل ہونا تھا۔ آج بہت سارے لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم نے اس وقت غلطی کر دی کہ افغان جنگ میں ہم نے سوویت یونین کے خلاف ایک محاذ بنایا۔ استغفر اللہ رب العالمین، اس سے بڑی جہالت اور کوئی نہیں ہو سکتی۔ آپ آج اگر پوری دنیا کھلی ہوئی ہے، پورے سینٹرل ایشیا میں آپ تجارت کی بات کر رہے ہیں، سی پیک کی بات کر رہے ہیں، خود آپ کہہ رہے ہیں کہ سی پیک ہمارا سب سے بڑا پروجیکٹ ہے، یہ سب کیسے ممکن ہوتا اگر سوویت یونین افغانستان میں بیٹھا ہوتا؟ تو اپنی سب سے بڑی کامیابی کو ہی ذلیل کرتے ہیں یہ کہہ کر کہ ہم نے افغانستان کی جنگ میں شرکت کر کے اس وقت افغان مجاہدین کی مدد کر کے اپنے ملک کو تباہ کروا لیا۔ وہ ہماری سب سے بڑی کامیابی تھی۔ ہم نے اپنے ملک کو بعد میں تباہ اس لیے کروایا کہ بعد میں ہماری جنرل ضیاء کو شہید کر کے وہ جمہوریتیں لے آئے کہ جنہوں نے پاکستان کا بیڑا غرق کیا۔ اپنی غلطیوں کو اس کی وجہ سے اس کامیابی کو ذلیل نہ کریں جو اللہ نے آپ کے ہاتھوں اتنی بڑی امت کے نصیب میں لکھی ہوئی تھی۔ تو بہرحال امریکنز 20 سال کوشش کرتے رہے اور اب امریکنز تھک گئے ہیں، ان میں ایک وار فٹیگ آ گئی ہے۔ اس سے بڑی جنگ انہوں نے اپنی تاریخ میں کبھی نہیں لڑی۔ 20 سال چلی ہے جو جنگ اور ابھی تک کہیں ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی۔ تو امریکنز نے افغان طالبان کے ساتھ مذاکرات اس بات پر شروع کیے پہلے تو کہ جی ہم آپ کے ساتھ، ٹھیک ہے آپ بھی رہیے ہم بھی رہتے ہیں، آپ اپنے علاقوں پہ رہیے، ہمیں صرف افغانستان میں بیسز رکھنے تھے، مختلف جگہوں پر ہم ملٹری بیسز رکھ لیتے ہیں، ملک آپ کے پاس ہے، نہ ہم آپ کو چھیڑیں نہ آپ ہمیں چھیڑیں۔ افغان طالبان نے اس بات کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا جی امریکن بیسز تو نہیں ہوں گے یہاں پہ، آپ ہمیں ٹائم ٹیبل دیں کہ آپ کب نکلیں گے یہاں سے۔ اب امریکنز کے پاس کوئی چوائس نہیں ہے، یا تو یہ کہ جنگ کرتے رہیں، 20 سال کر چکے ہیں، مزید 20 سال کریں، اتنا وقت امریکنز کے پاس اب نہیں ہے۔ دوسرا آلٹرنیٹ کیا ہے امریکنز کے پاس کہ جو اسٹریٹجک آبجیکٹیوز ہیں وہ تبدیل نہیں ہوئے، وہ پاکستان کے خلاف بھی جنگ کرنا چاہتے ہیں، پاکستان کو تباہ کرنا چاہتے ہیں، چین کو روکنا چاہتے ہیں، سی پیک اور اوبور جیسے پروجیکٹس کو ختم کرنا چاہتے ہیں، گلوبل واٹر ویز اور ٹریڈنگ روٹس کاٹنا چاہتے ہیں، کنٹینمنٹ آف چائنا، کنٹینمنٹ آف رشیا۔ اب کیا کریں؟ تو اس کے لیے انڈینز نے امریکنز کو ایک نئی آفر کی، جو اس وقت بھی آفر کی تھی 9/11 کے بعد کہ جی آپ انڈیا میں بیسز بنا لیجئے اور مل کر ہم پاکستان پر حملہ کرتے ہیں۔ اب اس آئیڈیالوجی کو انہوں نے ریوائیو کیا ہے۔ انہوں نے امریکہ سے کہا ایک نیا ایک ڈیفنس الائنس بن رہا ہے ایشیا کا، جسے یہ کواد کا نام دے رہے ہیں، کہ واگا بارڈر سے لے کر آسٹریلیا کے ویلنگٹن تک یہ تمام ایریا جو ہے انڈو پیسیفک ریجن، انڈین سب کانٹیننٹ اور پیسیفک، یہ سارا ایک نیا سیکیورٹی بلاک بنا رہا ہے امریکہ۔ اس میں 4 ممالک کو، آسٹریلیا کو، نیوزی لینڈ، انڈیا اور امریکنز، ان سب کو شامل کر کے کہ چائنا اور پاکستان کے خلاف ایک محاذ تیار کیا جائے۔ ہندوتوا مودی کے لیے، ہندو RSS زائنسٹ کے لیے یہ تو ایک ڈریم کم ٹرو والی بات ہے، ایک خواب حقیقت میں تبدیل ہو رہا ہے کہ یہ امریکہ کے ذریعے پاکستان کے خلاف ایک بڑی جنگ مسلط کروا سکتے ہیں۔ اور اس کے لیے انہوں نے آفر کی ہے امریکنز کو کہ کشمیر کو ہم نے انیکس کر لیا ہے، ہم تو جذب کر چکے ہیں اپنے اندر، اور امریکنز آ کے کشمیر میں، اب لداخ میں اور کشمیر کے اندر آ کے امریکن بیسز بڑے بڑے بنا دیے جائیں، اور وہاں سے جب امریکن بیسز ہوں گے لداخ میں تو انڈینز یہ فیل کرتے ہیں کہ یہ چائنا کے لیے کاؤنٹر بیلنس ہو جائے گا، کیونکہ چائنا پھر براہ راست لداخ میں انٹری نہیں کرے گا کیونکہ اس سے امریکہ سے تصادم ہونے کا خطرہ ہوگا۔ اور دوسری جانب امریکنز کو جب اتنا بڑا کنسیشن دے گا، امریکنز انڈیا کو اجازت دیں گے کہ وہ پاکستان کے خلاف ایک بھرپور جنگی کارروائی کر کے پاکستان کو تباہ کر دیں، اور امریکنز اس میں ان کی مدد کریں گے۔ اب جو سناریو بلڈ ہو رہا ہے، اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ جب عمران وزیر اعظم بنے اور امریکہ گئے، اس کے بعد فوراً بعد ہی یہ کارروائی ڈال دی گئی تھی امریکنز کی جانب سے کہ پاکستان کو یہ کنٹین کریں گے، روکیں گے، پریشر ڈالیں گے پاکستان کے اوپر کہ جی آپ نے کوئی کارروائی نہیں کرنی، اور انڈیا کو گو ہیڈ دے دیا گیا کہ جا کے کشمیر کو اپنے اندر جذب کر لے۔ اسی وقت آپ نے دیکھا کہ اس کے فوراً بعد ہی انہوں نے کشمیر کو انیکس کر لیا، آرٹیکل 370 کو وائلیٹ کر کے، تمام بائیلیٹرل ٹریٹیز، تمام انٹرنیشنل UN ٹریٹی، سب کچھ ختم ہو گیا، انہوں نے کشمیر کو جذب کر لیا۔ اور اب 1.5-2 سال ہو گئے ہیں کہ وہ کشمیر کی ڈیموگرافی چینج کر رہے ہیں، آبادی کو ایک طرف پاکستان لائن آف کنٹرول پہ ان کے خلاف ایک ہمارا تصادم چل رہا تھا، پوری دنیا کی طاقتیں پاکستان کے اوپر لا کے، امریکن، سعودیز، UAE، یہ ہمیشہ UAE اور سعودیز جو ہیں بیسکلی اسرائیل اور امریکہ اور انڈیا کے دلال کے طور پر کام کرتے ہیں، ان کو آگے کیا جاتا ہے
अखी अखी करके ये पाकिस्तान के पास आते हैं, कुछ कर्जा देते हैं, उसके बाद कहते हैं आप उनकी गाड़ी चलाते हैं, उसके बाद ये आपसे शर्तें मनवाना शुरू करते हैं कि जी आप लाइन ऑफ कंट्रोल पे ऐसे कर दें, आप सीज़ फायर कर दें, आप इंडिया के खिलाफ कोई कार्रवाई ना करें, आप इंडिया की वो फ्लाइट्स बंद ना करें, आप इंडिया से तिजारत खोलें। ये सारे अहकामात, जाहिर है कि जब मोहम्मद बिन सलमान फ़ोन करता है हमारे वज़ीर आज़म को तो वो 1 बिलियन ट्री और दरख्त लगाने और सुनामी की बात नहीं करता, वहाँ जियो पॉलिटिक्स की बात होती है, वहाँ ये बात होती। और जब आप मुश्किल होने उनके लिए करते हैं, आप कहते हैं मेरे लिए मुश्किल है, हम ये नहीं करेंगे, आपने देखा उसी वक्त वो आ जाते हैं कि हमारा कर्जा वापस कर दें आप, और आपके लिए क्राइसिस खड़ा हो जाता है। अभी आपने चीन से लेकर पैसे इनको वापस किए थे, ये प्रेशर टैक्टिक्स पर वो डालना शुरू कर देते हैं। सो इस वक्त स्टेटस ये है कि बैटल लाइंस दोबारा से ड्रॉ हो रही हैं, बल्कि हो चुकी हैं। इंडिया टोटली अमेरिकन कैंप में, और यह फैसला हो चुका है कि चाइना को कंटेन करने के लिए लद्दाख में और मकबूजा कश्मीर के इलाकों में अमेरिकन मिलिट्री बेसेस बनाए जाएंगे, जिसकी वजह से जाहिर है कि चाइना से उनका तसादुम होने का अंदेशा जरूर है, लेकिन एक कॉशन इंपोज। तो जैसे कि अभी आपने देखा कि किस तरह से पाकिस्तान मीडिया बता रहे कि भारत ने जिस तरह से रणनीति लगाया है चाइना को घेरने के लिए, वो काफ़ी कारगर हो सकती है और पाकिस्तान के लिए भी काफ़ी नुकसानदायक हो सकती है। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।